जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू लुकमान इंग्लिश एकेडमी। अच्छा डियर स्टूडेंट्स, आज की जो वीडियो है ये पाकिस्तान नेवी में पर्सनैलिटी टेस्ट के हवाले से है। और ये पर्सनैलिटी टेस्ट क्या होता है, मेल या फीमेल आपने किसी भी ब्रांच के अंदर अप्लाई किया हुआ है तो आपका लाजमी तौर पर पाकिस्तान नेवी के अंदर ये पर्सनैलिटी टेस्ट क्या होता है। अब ये पर्सनैलिटी टेस्ट एक्चुअली होता क्या है, इसमें किस किस कैटेगरी के आपसे चीज़ें पूछी जाती हैं और जब आपने जाना है तो वहाँ पर क्या क्वेश्चंस आपके साथ होते हैं। तो ये वो सारा एक्सपीरियंस है जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी वहाँ पर टेस्ट दे के आते हैं और हमारे से आगे डिस्कस करते हैं। तो ये सारी वही चीज़ें, इसमें आपकी सेंटेंस कंप्लीशन है, स्टोरी कंप्लीशन है, फिर पिक्चर स्टोरी है, वर्ड कंप्लीशन, ये क्या चीज़ें होती हैं। और आपने जब वहाँ पर जाना है तो फिर वहाँ पर आपको किसी भी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। आपने ये वीडियो वॉच कर लेनी है मुकम्मल, ताकि जब आप वहाँ पर टेस्ट के लिए जाएँ तो आपके लिए वहाँ पर आसानी हो। ये पर्सनैलिटी टेस्ट जो है ये पार्ट 1 है। और पर्सनैलिटी टेस्ट का मतलब ये है कि आपकी इंटरनल थिंकिंग यानी आपकी चीज़ों के बारे में सोच क्या है, आप कितने पॉजिटिव माइंड हैं। तो ये सारी चीज़ें इसमें आपकी चेक की जाती हैं। वीडियो को आपने मुकम्मल वॉच करना है और उसके बाद इसके नोट्स भी बना लें बेशक, और आपने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और इसको दूसरों के साथ लाजमी तौर पर शेयर कीजिएगा। ये पार्ट 1 है, इसके बाद फिर मैं पार्ट 2 एक्सप्लेन करूँगा। ओके, यहाँ पर देख लें जी कि सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है कि पर्सनैलिटी टेस्ट होता क्या है। देखें, इसको पर्सनैलिटी टेस्ट भी हम कह लेते हैं, इसको साइकोलॉजिकल टेस्ट भी कह देते हैं, इसको ज़हनी इम्तिहान भी हम कह लेते हैं। बेसिकली आप लोगों की इसके अंदर पर्सनैलिटी की जांच पड़ताल की जाती है कि जो आपकी सोच है वो किस एंगल से है, वो कितनी पॉजिटिव है और कितनी आपकी जो सोच है वो मैच्योर है। तो बहुत सारे सवालात आपके सामने इस तरह के रखे जाते हैं जिनके अंदर आप लोगों से इसके बारे में पूछा जाता है कि आपकी जो पर्सनैलिटी है, जब आपसे सवाल करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी पर्सनैलिटी उनके सामने आ जाती है। ठीक है, तो इसको हम साइकोलॉजिकल टेस्ट भी कहते हैं। ओके जी, अब यहाँ पर हम थोड़ा सा आपको बता देते हैं कि जब आपने पर्सनैलिटी टेस्ट देना है तो आपकी क्या क्या चीज़ें ऑब्ज़र्व की जाती हैं, यानी आप में से उन्होंने क्या बेसिकली निकालना होता है। सबसे पहले होता है आपकी रिलीजियस अप्रोच। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि जो फोर्सेस होती हैं इसके अंदर ना तो मजहबी इंतहा पसंदी, ना कोई सियासी जिन लोगों का बैकग्राउंड है उन लोगों की कोई गुंजाइश नहीं होती इसके अंदर। ठीक है, उसके बाद आपकी पर्सनैलिटी जजमेंट होती है कि यानी देखा जाता है कि आप कितने पॉजिटिव थिंक करें, आपकी पॉजिटिव थिंकिंग कितनी है, आप चीज़ों को किस बेस के ऊपर लेते हैं और आपकी जो ज़हनी इस्तेताअत है चीज़ों के हवाले से वो किस लेवल के ऊपर है। तो जब हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह टेस्ट तो आप लोगों को इसके बारे में बड़ा क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से आप लोगों की ज़हनी इम्तिहानात या आपकी जो ज़हनी इस्तेताअत है वो किस तरीके से परखी जाती है, वो इंशाल्लाह आपको बड़ी क्लियर हो जाएगी। ठीक है जी, तो यहाँ तक आप लोगों को समझ आ गई। अच्छा, यहाँ पर मैं ये बता दूँ कि ये इसका पार्ट 1 है, वीडियो बहुत लंबी हो जानी थी तो हमने इसका पार्ट 1 किया है, तो पार्ट 2 इंशाल्लाह वो कल हम इसको अपलोड कर देंगे। अच्छा, जब देखें जी, जब आपने जाना है पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए तो आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस का होना बहुत ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर आपको अपने बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि आपकी हॉबीज़ क्या हैं और फिर आपकी जो खूबियाँ और ख़ामियाँ क्या हैं और फिर आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आपके वालिद साहब जो है ना क्या करते हैं, कितनी उनकी सैलरी है, ये वो सारी चीज़ें। उसके बाद आपकी सबसे इम्पोर्टेंट कि आपकी फेवरेट पर्सनैलिटी कौन सी है, ये आप लोगों से पूछा जाएगा और आपसे कहा जाएगा इसके ऊपर आप एक ऐसे लिखें। ठीक है, तो उसके बाद है जी कि आपने ये भी देखना है कि आपकी फैमिली के अंदर आर्म्ड फोर्सेस में से कौन से लोग हैं और कितने और किस लेवल के ऊपर हैं, क्या रैंक है उनका। ओके जी, हम स्टार्ट करते हैं जी। देखें होगा क्या जी कि आपको इस तरह से एक पेज मिलेगा, जैसे आप ये देख रहे हैं यहाँ पर आपको 7-8 किस्म के सवाल आपको नज़र आ रहे हैं। ये बेसिकली सेंटेंस कंप्लीशन है। आपको इस तरह से एक पेज मिलेगा, आपने क्या करना होगा कि जो सवाल आपको नज़र आ रहा है, जैसे आप लिखा हुआ पहला फिक्रा खेल ही खेल में, आगे खाली जगह, यहाँ पर आपने एक खाली जगह को पुर कर देना है। ठीक है जी, शेर को देखते ही, ज़िंदगी के गम, तो इस तरह से सवालात होंगे, इनसे आपका वो निकाल लेंगे, आपकी सोच और आपकी पर्सनैलिटी की जजमेंट हो जाएगी। मिसाल के तौर पर देखें, अगर एक बंदा लिखता है खेल ही खेल में लड़ाई हो गई, तो इसका मतलब है कि भाई उसकी जो सोच है वो लड़ाई वाली है। अगर आप कहते हैं जी खेल ही खेल में मैंने बहुत कुछ सीखा, तो इसका मतलब ये है कि आप पॉजिटिव थिंक करें। खेल ही खेल में मुकाबले की फ़िज़ा पैदा हो गई, खेल ही खेल में उसकी सेहत बेहतर हो गई, यानी जब जो आपने फ़िक्रा लिखना है उससे आपकी पर्सनैलिटी की जजमेंट ऑटोमेटिकली हो जानी है। उसके बाद है जी शेर को देखते ही वो डर गया, तो इसका मतलब वो डरपोक है। शेर को देखते ही वो मज़ीद कह लें कि चलाक हो गया, बहादुर हो गया।
تو اس طرح کے سوالات سے آپ کی ججمنٹ ہو جاتی ہے۔ اچھا، اب ہم سوال جو لکھے تھے ان کو فل کر لیتے ہیں جی، سمجھاتے ہیں آپ کو ان کو آپ نے فل کس طرح سے کرنا ہے اور ٹیسٹ آپ نے کس طرح سے دینا ہے۔ دیکھیں یہاں پر اگر ہم بات کریں، سب سے پہلا سوال ہے جی، کھیل ہی کھیل میں اس نے بہت کچھ سیکھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کھیل کو وہ ایز اے پازیٹیو ایکٹیویٹی لے رہا ہے، یہ نہیں ہے کہ کھیل ہی کھیل میں لڑائی شروع ہو گئی، کھیل ہی کھیل میں پولیس آ گئی جی، کھیل ہی کھیل میں وہ آپس میں لڑنے لگ گئے۔ تو اس طرح کی کوئی چیز آپ نے نہیں لکھنی ہے، آپ نے ہمیشہ پازیٹیو تھنکنگ میں رکھنا ہے اپنے آپ کو۔ اچھا، شیر کو دیکھتے ہی شکاری نے نشانہ باندھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یار وہ ڈرپوک نہیں ہے، وہ چیزوں کو برداشت کر سکتا ہے، اس کے اندر حوصلہ ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اگر لکھ دیں جی شیر کو دیکھتے وہ ڈر گیا، وہ بھاگ گیا، تو اس کا مطلب ڈرپوک ہے۔ زندگی کے غم ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ تو اگر ہم کہیں جی زندگی کے غموں نے اس کو پریشان کر رکھا، تو اس کا مطلب ہے بھائی کہ یہ تو بڑا پریشان آدمی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی کے جو غم ہیں وہ ہمیشہ نہیں رہتے، مطلب یہ کہ آپ نے ان چیزوں میں سے سیکھنا ہے۔ تو ڈاکٹر کو دیکھ کر مریض کو حوصلہ ہوا۔ ٹھیک ہے، دیکھیں اس طرح کے سوال ہوں گے، ان کو آپ نے فل کرنا اور آپ نے کوشش کرنی ہے حتی الامکان جو بھی آپ کی پازیٹیو تھنکنگ ہوگی۔ اسی طرح سے نیچے بھی میں نے سوال آپ کو فل کر کے بتا دیے۔ میرے دل میں ابھی تک والدین کا عزت و احترام موجود ہے۔ پاکستان ایک سیاحت میں اور خوبصورت ملک مشہور ہے۔ میں ایک اچھا فٹ بالر ہوں، میں ایک نمازی آدمی ہوں، میں ایک کھلاڑی ہوں۔ ٹھیک ہے جی، میں ایماندار ہوں۔ تو اس کے اندر کوئی بھی ایسی چیز لکھ سکتے ہیں جو خوبیاں اس کے اندر بیسیکلی ہونی چاہیے۔ کوئی بھی نیگیٹو چیز آپ نے نہیں لکھنی، میں بار بار آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں۔ اس کے اندر سے آپ لوگوں کی پرسنالٹی کی ججمنٹ آٹومیٹیکلی ہو جاتی۔ تو آئی ہوپ کہ یہاں تک آپ کو چیزوں کی کلیئر ہو گئی ہوگی کہ ہم نے بیسیکلی جو سینٹینس کمپلیشن ہونے ہیں یا جو ہمیں فکرے مکمل ہم نے کرنے ہوں گے وہ کس طرح سے کرنے ہوں گے، کیسے ٹیسٹ ہوگا، کیسے ہمارے پاس شیٹ آئے گی اور ہم نے کیا چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہے۔ ایک تو کیٹیگری یہ ہوگی۔ دوسری کیٹیگری کیا ہوتی ہے کہ آپ کو سوال بھی دیا ہوتا ہے، اس کا جواب بھی دیا ہوتا ہے۔ جیسے دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ فیصلہ کرنے میں جلد بازی کرتے ہیں، تو نیچے کچھ آپشنز دیے ہوئے اے بی سی ڈی، یعنی بہت زیادہ، بہت کم، نہ ہونے کے برابر اور اکثر اوقات۔ آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ ان میں سے ایک آپ نے سلیکٹ کرنا ہے جو آپ کی پرسنالٹی کو بتائے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ اگر تو آپ بہت جلدی کرتے ہیں اس کا مطلب ہے جلد باز ہیں۔ اگر آپ بہت کم کرتے ہیں جلد بازی، تو اس کا مطلب ہے آپ پولائٹ ہیں، آپ چیزوں کو پہلے سوچتے ہیں پھر اس کے بارے میں فیصلہ کرتے ہیں۔ اوکے جی، اگر مجھے دور بھیجا جائے تو مجھے دشواری ہوگی۔ دیکھیں بھئی جو فورسز ہوتی ہیں اس کے اندر تو آپ کو دور کی ڈیوٹی بھی کرنی پڑتی ہے۔ اگر آپ کو دشواری ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھئی آپ کی پرسنالٹی ٹیسٹ آپ کا کلیئر نہیں ہے۔ تو آپ نے اس کے اندر یہ بتانا ہے کہ مجھے دشواری نہیں ہوگی، بھئی آپ کہیں بھی مجھے بھیج دیں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو مجھے بہت کم دشواری ہوگی، نہ ہونے کے برابر نہیں ہے۔ اس میں کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جس کو نہ ہوتی ضرور ہے، لیکن بہت کم ہوگی، کیونکہ میں ایک فورس کا ممبر ہوں، تو لہٰذا مجھے کہیں بھی بھیجا جائے گا تو میں ولنگلی اور میں خوشی کے ساتھ وہاں پر جاؤں گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد کیا ہے جی کہ آپ اپنے آپ میں کوئی کمی محسوس کرتے ہیں۔ دیکھیں یہاں پر بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں آپ کے ایک فکرے سے ہی۔ اس میں دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ آپ کتنا اپنے آپ سے خوش ہیں اور اپنی ذات سے اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے کتنا خوش ہیں۔ تو آپ نے یہ کہنا ہے کہ کمی جو ہے نا وہ نہ ہونے کے برابر ہے، میرے اندر کوئی کمی نہیں، اللہ کا شکر ہے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اب دیکھیں نیکسٹ کوسچن دیکھیں اور اسے دیکھیے گا کہ آپ کی پرسنالٹی کی ججمنٹ کیسے ہوتی ہے۔ پبلک پلیس پر جانا پسند کرتے ہیں۔ دیکھیں جو بندہ پبلک پلیس پہ جانا پسند کرتا ہے اس کا مطلب وہ دوسروں میں گھل مل جاتا ہے، دوسروں میں گھل مل کے خوش رہتا ہے۔ تو فورسز کے اندر تو ہوتا ہی ایسے، وہاں پر اتنی زیادہ اسٹرینتھ ہوتی ہے، آپ نے دوسروں کے ساتھ رہنا ہے، اکٹھے رہنا ہے۔ تو اگر آپ پسند نہیں کرتے تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ پھر آپ اکیلا رہنا پسند کرتے ہیں، اور فورسز میں جو بندہ اکیلا رہے گا پھر اس کی کوئی گنجائش